آپ سب کو خوش آمدید اور آپ کا تشریف لانے کا بہت بہت شکریہ۔ پیچھے جو لوگ ہیں وہ اگر بیٹھ جائیں کیونکہ اس سے میرے ذرا دائیں بائیں نہ پھریں تو اچھا ہے۔ بہت شکریہ جی، میں بہت خوشی محسوس کر رہا ہوں آپ کو اور اپنے آپ کو آپ کے درمیان پا کر۔ کچھ جگہوں پہ ہم گئے بھی ہیں، بلکہ ذرا گفتگو بند کریں۔ آواز نہیں آ رہی ہے، اب آواز نہیں آ رہی ہے آپ کو؟ سر پھر ختم ہو گیا ہے بھائی یہ کیا کر رہے ہیں آپ؟ ٹھیک ہے یہ والا ٹھیک ہے۔ ابھی پتہ نہیں آپ کو، اب تو پتہ آپ کو بالکل نہیں آ رہی۔ ایک ہی بات ہے یار، دوبارہ بند ہو گیا۔ آواز مجھے نہیں چاہیے، آواز ان کے لیے۔ وہ تو بالکل نہیں، یہ ٹھیک ہے، منہ بالکل یہ نکال دیں، بند کر دیں سر، اسے ہونٹوں کے قریب رکھیں پھر چلے گا۔ اگر رینج کا مسئلہ ہے تو ادھر لے جائیں نا اس کو، کس کی رینج کا مسئلہ ہے؟ ہلو، آواز آ رہی ہے؟ آپ قریب رکھے، ٹھیک ہے۔ اتنی چیزیں لا رہے ہیں، آواز کسی میں نہیں آتی۔ بہرحال جی، میں اس کو جتنا منہ کے قریب لا سکتا ہوں میں لا چکا ہوں۔ نہیں پنکھا بند کریں گے تو گرمی بہت ہو جائے گی۔ میں خیال اس کو بھی چلا دیں کہ اس کی اپنا آواز سے کوئی اس طرح فرق نہیں پڑے گا۔ ملک میں اس وقت ہے، آپ دیکھ رہے ہیں، اور میرے جانے کے بعد حالات یقیناً تبدیل ہوئے ہیں، اور افسوسناک طریقے سے یہ ساری ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں۔ اور آپ نے سنا ہے، میرا خیال ہے کہ اس کو ریپیٹ کرنے کی کوئی زیادہ ضرورت نہیں ہے، کہ خود پٹیشنر جب کہہ دے کہ یہ فیصلہ کمزور ہے، فیصلہ درست نہیں ہے، تو اس سے بڑا اور کیا ثبوت چاہیے؟ سردار صاحب ذرا توجہ دیں، اور کیا دلیل پیش کی جا سکتی ہے؟ میرا خیال ہے کہ اتنا ہی کافی تھا جب عمران خان نے خود کہہ دیا کہ یہ فیصلہ کمزور گراؤنڈز پہ ہے۔ اب اسی کمزور گراؤنڈز پہ اس فیصلے کے بعد آپ دوسرا فیصلہ دے رہے ہیں، اور نواز شریف کو پارٹی کی صدارت سے محروم کر رہے ہیں آپ۔ اسی کمزور فیصلے پہ ایک تیسرا فیصلہ بھی دے رہے ہیں آپ، اور وہ یہ کہ تا حیات آپ ڈسکوالیفائی کر رہے ہیں نواز شریف کو۔ نواز شریف کو پارٹی کی صدارت سے ہٹانے کے لیے آپ نے قانون کو سٹرائک ڈاؤن کیا۔ اس کی جسٹیفیکیشن، وہ جواز جو ہے وہ ہمیں سمجھ نہیں آیا۔ اس کے بعد پھر آپ
फॉर लाइफ जब डिसक्वालिफिकेशन कर रहे हैं ताहयात, तो वो मामला बहुत सारे लोगों ने कहा था इसको तो आपको पार्लियामेंट को रेफ़र करना चाहिए था। ये तो सबसे ज़्यादा अगर कोई भी इदारा क्वालिफाइड है इस काम के लिए तो वो पार्लियामेंट है। वो पार्लियामेंट को रेफ़र किए बगैर आप इतना बड़ा फैसला दे रहे हैं। तो बात कहने का मेरा मतलब ये है कि उसी कमज़ोर फैसले पर ये फैसला दर फैसला करते रहे हैं। इससे आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि कितना बायस्ड है ये सारा मामला जो है और किस कदर यकतरफा है। तो और आप अपना जो है वो उसके साथ साथ उस ऑर्डर के साथ साथ जो आपने नैब को भी रेफरेंस बना के भेज दिए, मॉनिटरिंग जज बैठा दिया उसके ऊपर, और उसके बाद आप अपना जो है ये भी साथ कह रहे हैं कि पाबंदी है कि 6 महीने में फ़ैसला करना है। ये आज तक कब हुआ है इस मुल्क की तारीख में इस तरह से? ये मेरा ख्याल है कि हक रखते हैं हम जानने का। और ये लोग भी कह रहे हैं जो लीगल फ्रेटर्निटी से ताल्लुक़ रखने वाले जो लोग हैं, बड़े नामी ग्रामी, वो भी ये बात कर रहे हैं। और उस कोर्ट के सर पे तलवार लटकाई हुई है कि 6 महीने में फ़ैसला करना है। मॉनिटरिंग जज है जो न जाने क्या इंस्ट्रक्शंस पास करता है और क्या हदायत जारी करता है। ये मेरा ख्याल है कि इसका अंदाज़ा आप कर सकते हैं। कई साल 15 साल से नैब के अंदर केसेस पड़े हुए हैं, कोई पूछने वाला नहीं है। और ये रात दिन केस चल रहा है, हफ्ते में 5 पेशियाँ होती हैं। मैं बाहर भी जाने से कासर हूँ अपनी वाइफ की तीमारदारी के लिए। लेकिन मैं ये पूछना चाहता हूँ कि मुझसे पहले आप ज़रा बताइए मुझे, आप जानते हैं माशाल्लाह बड़े समझदार लोग हैं, कि इस तरह का कोई नैब में कोई केस पहले आया है जैसा कि मेरा है? नैब में जितने भी केसेस इस वक्त हैं नैब के अंदर, उनका ताल्लुक लाजमन किसी न किसी करप्शन के साथ है। उनका ताल्लुक लाजमन किसी न किसी किक बैक से ताल्लुक है। उनका ताल्लुक लाजमन किसी न किसी कमीशन के साथ है। जैसे कि आपने देखा कि कोटेकना का एक बड़ा वाज़े केस है, EOBI का एक बड़ा वाज़े केस है, इसी तरह से NLC का बड़ा वाज़े केस है, NILC का बड़ा वाज़े केस है, इसी तरह से जो है वो ये हज स्कैंडल बड़ा वाज़े केस है। और भी हैं जिनका बराह रास्त ताल्लुक सरकारी एम्बेजलमेंट से है, सरकारी ख़जाने की खुर्द बुर्द से है। आज तक कभी कोई ऐसा केस नैब के पास नहीं है जिसमें कोई करप्शन का जिक्र ना हो, कोई सरकारी एम्बेजलमेंट का ना हो ख़जाने की, जिसके अंदर कोई जो है वो किक बैक कमीशन या किसी ठेके में कोई कमीशन का केस कोई ऐसा नहीं है। जो जहाँ तक मेरा केस का सवाल है, सिर्फ़ और सिर्फ हमारे ख़ानदानी जो जायदाद है उनके गिर्द ये सारा केस घूमता है। और वो भी 1964 से शुरू किया, जब मेरा कोई सियासत से ताल्लुक़ नहीं था। दूर दूर तक ना मैं वज़ीर आज़म था, ना वज़ीर आला था, ना वज़ीर था, ना मशीर था। और आपको शायद पता ही होगा 1972 में 1971 में जंग हुई हिंदुस्तान पाकिस्तान की। जंग के फ़ौरन बाद जुल्फ़िकार अली भुट्टो वज़ीर आज़म बना। उसने पाकिस्तान की वेस्ट पाकिस्तान की फैक्ट्री ले ली हमारी, यानी आंख झपकने में उसको नेशनलाइज कर लिया। हमारी इसी तरह की एक फैक्ट्री ढाका में थी ईस्ट पाकिस्तान में, वो भी बांग्लादेश के साथ चली गई। इधर वाली वो ले गए। हम वालिद साहब मेरे, उन्होंने फ़ैसला किया कि
दुबई में चल के तो एक स्टील मिल लगाते हैं। ये 1972 का वाक़या है। अब मुझे आप बताएं कि उसको भी खंगाल रहे हैं। एक गल्फ स्टील मिल लगी थी भाई, कितने की लगी थी, कैसे लगी थी भाई? पहले तो तुम हमें हिसाब दो कि नेशनलाइज करके तुमने एक टका भी, दमड़ी भी कॉम्पनसेशन नहीं की, ना दी हमें, तो वो क्यों नहीं दिया आपने? क्या वो हमारा हक नहीं था? आपने मुफ्त में ले ली अपना 1937 से लगाई हुई फैक्ट्री की सारी जायदाद कमाई आप उड़ा ले गए, और फिर उसकी तो बात नहीं करते। हमें उल्टा पूछ रहे हैं कि जब आपके पास आपकी जेबें खाली थी तो आप दुबई कैसे पहुंच गए और वो फैक्ट्री कैसे लगाई? अगर ये नैब ने ये कुछ करना है तो फिर अल्लाह हाफिज़ है अकाउंटेबिलिटी का। और जो अरबों रुपए खा के बैठे हुए हैं वो तसल्ली से अपने घरों में बैठे हुए हैं, कोई नहीं उनको जो है वो पूछने वाला, ना बुलाने वाला। बहरहाल एक सोचे समझे तरीके से एक शख्स की ये विक्टिमाइजेशन हो रही है, एक शख्स के ख़िलाफ़ ये सारी कार्रवाई हो रही है, इसमें मुझे कोई शक नहीं है। और ये समझते थे, ये -1 फार्मूले पे बड़ी देर से अमल करना चाहते थे, आप जानते हैं। और ये सब -1 फार्मूला की सारी ये जो है वो हिस्सा है। लेकिन जब मुझे अपना वजारत उज़्मा से निकाल चुके, फिर पार्टी की सदारत से भी निकाल दिया, अब ताहयात मुझे अपना जो है वो डिस्क्वालीफाई कर दिया, तो अब इसके आगे क्या चाहते हो यार? आप क्या करना चाहते हो? अब तो -1 हो गया, अब आराम से घर बैठ जाओ और हमें जो है वो अपनी किस्मत आजमाने दो। और आप ज़मीन तंग कर रहे हो, लेकिन उसके बावजूद आपको कोई खलबली सी रहती है, हर वक्त आपको बेचैनी रहती है। अल्हम्दुलिल्लाह मुझे तो कोई बेचैनी नहीं रहती। जिसके ख़िलाफ़ आप सारा कुछ कर रहे हो, आप क्यों इतने बेचैन हो रहे हो? सारी अपना जो है वो चीफ़ जस्टिस आपके साथ है, और या चीफ़ जस्टिस के साथ आप हैं या आप चीफ़ जस्टिस के साथ है, कोई ना कुछ तो है ना। तो मैं अपना जो है वो आपको ये बताना चाहता हूँ कि ये क्या वजह है कि इस तरह के वज़ीर आज़मों के साथ ऐसा होता चला आया है, और क्यों कर होता चला आया है। इससे पहले भी मैं 7 साल जलावतनी में रहा, इससे पहले भी मैं 14 महीने जेल में रहा। क्यों रहा? मैं तो उसका भी जवाब आज तक हासिल नहीं कर सका। मुझे उसका भी नहीं पता लग सका कि क्या वजह थी कि मैं अटक किले के अंदर 14 महीने बंद रहा, और उसके बाद फिर मैं 7 साल पाकिस्तान से बाहर रहा, और जो है वो अल्लाह ताला ने फिर इस मुल्क का तीसरी मरतबा मुझे वज़ीर आज़म बना दिया। मेरे लिए बहुत बड़ी ऑनर है ये। लेकिन उसके बाद मेरा ख्याल था कि मामला ख़त्म हो जाना चाहिए, और इस मुल्क के अंदर इस तरह आइन के साथ ज़्यादती, जुल्म, और पाकिस्तान के कानून के साथ ज़्यादती, और फिर किसी एक शख्स के साथ इतनी ज़्यादती जो है वो इतनी दूर तक नहीं जानी चाहिए थी। और मैं वो शख्स हूँ जो दूसरे इदारों का हमेशा एहतराम करता रहा हूँ, और हमने तो अदलिया के लिए एक लॉन्ग मार्च भी किया, और अदलिया अल्लाह के फजल करम से बहाल हुई। अदलिया तो बहाल होगी, लेकिन अदल बहाल नहीं हुआ। और कई दफ़ा मुझे अब ऐसा लगता है कि यार मैंने वो लॉन्ग मार्च करनी भी चाहिए थी या नहीं करनी चाहिए थी। मुझे क्या फ़ायदा मिला इस कौम को उस लॉन्ग मार्च को करने के बाद? क्या हमें जो है वो उसका फ़ायदा पहुंचा इस मुल्क को, इस कौम को, अगर आज यही दिन देखना था हमने? और ये कि भी एक तनख्वाह ना लेने पे बेटे, वो भी बेटे से, एक वज़ीर आज़म डिस्क्वालीफाई हो जाता है यहाँ इस मुल्क के अंदर। किसी और मुल्क में ऐसा होता है कभी? तो मैंने भी अल्लाह के फजल करम से ये जो अल्हम्दुलिल्लाह सोच नहीं लिया, बल्कि मुसम्मम इरादा किया है, चाहे ये जो कुछ भी कर लें, इंशाअल्लाह ताला मैं इसका यहाँ इस मुल्क के अंदर रह के मुकाबला करूँगा। ये समझते थे कि बस मैं इसके बाद फारिग हो जाऊँगा,
मैं भाग जाऊंगा, मुल्क छोड़ जाऊंगा और मैं जो है वो मैं वापस पाकिस्तान नहीं आऊंगा, डर जाऊंगा, घबरा जाऊंगा। लेकिन कई लोग होते हैं जो डरने वाले नहीं होते, और अल्हम्दुलिल्लाह मुझे बड़ा फ़ख्र है कि अल्लाह ताला के फजल करम से मेरी पार्टी के अंदर भी ऐसे बहुत सारे लोग हैं, बल्कि अक्सरियत उनकी है जो माशाअल्लाह डरने वाले नहीं हैं, घबराने वाले नहीं हैं, और इंशाअल्लाह वो अल्लाह के फजल करम से हक और सच के साथ खड़े होने वाले हैं। तो वो मेरा ख्याल है कि जब आपका दिल कहता है, आपका ज़मीर कहता है कि अल्हम्दुलिल्लाह आप हक पर हैं, आप सच पर हैं, तो फिर घबराना किस चीज़ का, फिर आप खड़े रहें। तो मेरा ज़मीर मुझे ये कहता है अल्लाह के फजल करम से, हालांकि मैं भी एक इंसान हूँ, गलतियाँ इंसानों से होती हैं, गुनाह भी इंसानों से होते हैं, वो इंसान ही नहीं जिससे कोई गलती या गुनाह ना हो। तो मैं कोई सुपर ह्यूमन बीइंग नहीं हूँ, मैं तो आपसे भी शायद कमज़ोर आदमी हूँगा, लेकिन मुझे मुल्क व मिल्लत से मोहब्बत है, अपनी कौम से मोहब्बत है, और वो मोहब्बत भी एक बहुत बड़ा फैक्टर है जिसकी वजह से मैं ऐसे हथकंडों से घबराता नहीं हूँ। और मैं समझता हूँ कि जुल्म के ख़िलाफ़ खड़े होना चाहिए। जुल्म के ख़िलाफ़ जब आप खड़े नहीं होते, ये बजाते ख़ुद भी एक बहुत बड़ा जुल्म है। तो मैं अल्हम्दुलिल्लाह मेरे बारे में हर दफ़ा क़यास राई होती है कि लंदन चला गया है, अब उस वापस नहीं आना, इसने वापस नहीं आना। अभी मैं आपको पता है कि मैंने एग्जामिशन के लिए अप्लाई किया था कि 1 हफ़्ते की मिल जाए, लेकिन वो ना मिल सकी। तो लंदन जाना भी मेरा ज़रूरी था अपनी वाइफ को देखने के लिए। तो बस वहाँ से गए और फिर वापस आ गए, और जो ये क़यास राई कर रहे थे कि मैं वापस नहीं आऊँगा, मैं ये सवाल पूछना चाहता हूँ उनसे कि वो यानी क्यों आप इस तरह की क़यास राइयाँ करते हैं, जबकि आपकी हर दफ़ा क़यास राई झूठी पड़ जाती है और झूठी साबित होती है। मेरा ख्याल आप भी अपने दिल से वादा करें कि आइंदा इस किस्म की क़यास राइयाँ आप नहीं किया करेंगे। तो मैं मौजूद हूँ जी अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पर, और मैं ये समझता हूँ कि जो बेड़ा अल्लाह के फजल करम से उठाया है हमने, ये ही वक्त का तकाज़ा है। और अब आप जानते हैं कि जब मैं समझता हूँ कि मेरे ख़िलाफ़ ये फ़ैसला आया कि बेटे से तनख्वाह नहीं ली, तो फिर इस फ़ैसले को सरे तस्लीम ख़म करना, इस पर मैं समझता हूँ कि ये बहुत अफसोसनाक बात होती। मैंने हक़ और सच के लिए मैं खड़ा हुआ हूँ कि ये फ़ैसला गलत है, ये नहीं होना चाहिए था। और वो अब मैं नहीं कह रहा, सब कह रहे हैं, पूरी कौम में से मेरा ख्याल है कि आप कोई बंदे ला दें मुझे, कोई 10% या इससे कुछ थोड़ा ऊपर नीचे के, जो ये कहें कि जनाब ये फ़ैसला बड़ा अच्छा है, यह फ़ैसला बिल्कुल सही है और जायज़ है। तो जब फ़ैसला ठीक नहीं, तो फिर यह आपका फ़र्ज़ बनता है कि आप हक़ और सच की लड़ाई लड़ें, और मैं सिर्फ वही लड़ाई लड़ रहा हूँ। इसको लड़ाई ना कहें बल्कि जद्दोजहद कहें। ये एक स्ट्रगल है जो आप भी देखें कि पिछले 70 सालों में कायदे आज़म रहमतुल्लाह अलैह के बाद वो लोग जिनको अवाम ने वोट दिया, वो अपना 3 शख्सियात हैं, जुल्फ़िकार अली भुट्टो, उनकी बेटी बेनज़ीर भुट्टो, और ये नाचीज़। मैं अपने आप को भी उस 3 की लिस्ट में अल्हम्दुलिल्लाह शामिल कर रहा हूँ, क्योंकि पाकिस्तान के अवाम अल्लाह के फजल करम से उन्होंने मुझे अपनी बेपनाह मोहब्बत से हमेशा नवाजा है। क्या वजह है कि ये 3 तो एक तरफ रखें, किसी भी वज़ीर आज़म ने आज मुल्क के अंदर अपनी मुद्दत हुकूमत मुकम्मल नहीं की।
اس کی وجہ تو ڈھونڈنی چاہیے. اور ہندوستان میں ہر وزیر اعظم نے اپنی مدت حکومت جو ہے وہ مکمل کی ہے. کیا وجہ ہے؟ اس کی وجہ تلاش کرنی چاہیے ہمیں. اور پھر یہاں پر روایت پڑ گئی، کسی کو ٹانگ دو، پھانسی دے دو، کسی کو جلا وطن کر دو، کسی کو ہتھکڑیاں پہنا کے جیلوں میں ڈال دو، کسی کو قلعوں میں بند کر دو. اور یہ سب کچھ سیاستدانوں کے خلاف ہوتا رہا ہے، الیکٹڈ لیڈرز کے خلاف ہوتا رہا ہے، الیکٹڈ پرائم منسٹرز کے خلاف ہوتا رہا ہے. کوئی تو ایک بندہ جو ہے وہ یہ کہے کہ جناب یہ فلاں وزیر اعظم نے اپنی مدت جو ہے وہ مکمل کی ہے. اس کی وجہ سب کو معلوم ہے، لیکن میرا خیال ہے کہ یہ جو سلسلہ ہے پچھلے 70 سال سے جاری ہے. اب میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ میری ذات کی بات نہیں ہے، میرا ذاتی مفاد مجھے قطعاً جو ہے وہ اس کا تعلق نہیں ہے. اس کا تعلق براہ راست پاکستان کے ساتھ ہے. اور ابھی آپ یعنی کہ اسی طرح سے انسٹیبلٹی اور ڈی اسٹیبلائزیشن کا ایک دور شروع ہو جاتا ہے. یہ ملک 28 جولائی سے پہلے یا کون سی جولائی تھی جی؟ 28 جولائی سے پہلے جو ہے وہ کتنا تیزی کے ساتھ اوپر کی طرف چل رہا تھا، سفر کر رہا تھا. سی پیک کے تحت منصوبے لگ رہے تھے. الحمدللہ ہم نے 10,000 میگا واٹ بجلی سسٹم میں ایڈ کی ہے، جس نے پاکستان کے اندر جو ہے لوڈ شیڈنگ کو عملاً تقریباً ختم کر دیا ہے. ابھی نیلم جیلم جیسے جو بالکل جو پھنسے ہوئے پروجیکٹ تھے وہ بھی ہم نے ان کو ابھی چلایا ہے، اس کی بھی اپنا انوگریشن ہو چکی ہے. تربیلا 4 جیسے منصوبے، اور پھر ایک وہ جو سیالکوٹ کے پاس ہے جو نندی پور، اس کو ہم نے کتنے سالوں سے یہ بند تھے، ہم نے ان سب کو ایک ایک کر کے چلایا، ان کو پوری محنت کی، اور آج وہ چل پڑے ہیں سارے منصوبے. ماشاءاللہ کئی نئے منصوبے لگائے ہیں ایل این جی کے، اور جس کی وجہ سے ماشاءاللہ بہت فائدہ ہوا ہے. اور یہ جو کوئلے پہ چلنے والے پہلی مرتبہ ملک میں منصوبے لگے ہیں، یہ سب کچھ پچھلے 3-4 سالوں میں ہوا ہے. اور وزیر اعظم کا شکریہ جنہوں نے اس بات کا اعتراف کیا، شاید خاقان عباسی صاحب کی بات کر رہا ہوں، کہ اتنا اپنا منصوبے ہیں جو تیار ہو چکے ہیں اس کے لیے جو ہے وہ انوگریشن کے لیے، کہ جس کا میں تصور بھی نہیں کر سکتا تھا. ہم نے دل لگا کر کام کیا، محنت کی، آپ کے اتنے بڑے بڑے منصوبے بنائے. آپ کے ملک کے اندر تو یہ لاہور اسلام آباد موٹر وے کے علاوہ تو کوئی روڈ تھی نہیں آپ کام کی یہاں اس ملک کے اندر. مجھ پہ ایک مقدمہ نیب کا تیار ہو رہا ہے، دیکھیں کب آتا ہے وہ عدالت میں، جس میں یہ مجھ پہ الزام ہے کہ میں نے وہ جو ہے اپنے ڈرائیو انڈ میں جو سڑک بنائی ہے وہ 20 فٹ تھی، تو میں نے اس کو چوڑی کروا کے 24 فٹ کر دی. اس پہ میرے خلاف مقدمہ کوئی دائر ہونے کی کوشش ہو رہی ہے. اور وہ ایک فلم دیکھی تھی میں نے دلیپ کمار کی، وہ اس میں دلیپ کمار کی وہ فلم ہے، وہ جین آئر کی طرز پہ بنائی تھی. کیا نام اس کا فلم کا؟ سنگ دل. اس کا نام سنگ دل ہے. یعنی میں ابھی کسی مقدمے میں کچھ نہیں مل رہا تھا، اب یہ مقدمہ آ رہا ہے نا، میں اس پہ مجھے یاد آ گیا ہے. اس میں دلیپ کمار جو ہے نا وہ جو اس کی سابقہ کوئی بیوی ہوتی ہے وہ کو پاگل ہوتی ہے، تو اس کے دلیپ کمار کے بستر کو آگ لگا دی. تو انہوں نے لوگوں نے پوچھا، اس میں اپنا اس کی جو وہاں پہ مدھو بالا بھی تھی، اس نے بھی اس میں شامل تھی، کھڑی تھی. وہ کہنے لگا کیا ہوا؟ تو کہنا کوئی دل میں آگ نہ لگا سکا تو بستر ہی جلا دیا. اور کچھ نہیں بنا. اب یہ ریفرنس آ رہا ہے، اور آپ اس مقدمے میں جو کچھ ہے وہ آپ دیکھ ہی رہے ہیں، آپ سن رہے ہیں، روز اخباروں میں پڑھتے ہیں، ٹی وی پہ دیکھتے ہیں. تو اب بہت سارے لوگ کہتے ہیں جی آپ کو اس میں بھی سزا ہو جائے گی.
تو بھائی اب کرپشن بھی نہیں کی, کوئی کمیشن بھی نہیں کھائی, کوئی کک بیک بھی نہیں لیا, کسی ٹھیکے میں بھی کوئی نہیں کمایا, تو پھر اگر سزا ہوتی ہے تو پھر دیکھیں گے کہ پھر اللہ تعالیٰ کا بھی ایک نظام ہے, یہ اگر اس پہ سزا دینا چاہتے ہیں تو پھر اللہ بھی سب دیکھ رہا ہے. تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ موٹر وے سے پہلے تو کوئی ایک ملک کے اندر ذرا سی بھی سڑک نہیں تھی. اگر شاید لوگوں کو یاد ہو, پنڈی کے آپ رہنے والے ہیں ڈویژن کے, 1985 میں چیف منسٹر پنجاب بنا تھا, اور سب سے پہلے میں نے اسلام آباد مری کی سڑک بنائی تھی. فرسٹ ٹائم وہ روڈ جو ہے نا, وہ ایک بہترین روڈ پاکستان کے اندر اس نے ایک مثال قائم کی تھی. وہ کارپیٹڈ روڈ تھی اور وہ میں نے بنائی تھی. جنرل ضیاء الحق مرحوم, انہوں نے مجھے بڑی شاباش دی, کہنے لگے کہ نواز شریف صاحب میں تو اس روڈ پہ کچھ دن پہلے میں نے ڈرائیو کیا ہے, میں نے بوربن جانا تھا پنڈی سے, تو میں تو روڈ دیکھ کر حیران رہ گیا, اور اتنی اچھی کوالٹی کی روڈ آپ نے بنائی ہے. اور پھر اس کے بعد انفراسٹرکچر ہم نے پنجاب میں پھر اور بڑھایا. میں پنجاب کا چیف منسٹر تھا, پرائم منسٹر آیا, اس موٹر وے کی بنیاد رکھی. یہ 6 رویا تھی موٹر وے, محترمہ نے اس کو 4 رویا کرنے کی اس پہ آرڈر دے دیے. ان کی گورنمنٹ گئی, ہماری آئی, ہم نے پھر اس کو 6 کر دیا. اور آج دیکھیں کہ کیا اس کی ضرورت تھی یا نہیں تھی اس موٹر وے کی. آپ کے نئے نئے ایئرپورٹس بن رہے ہیں یہاں پہ ماشاءاللہ. آپ کا اسلام آباد کا ہوائی اڈا آپ کا مکمل ہو رہا ہے, جو 4 مئی کو غالباً اس کی انوگریشن ہے. تو یہ دیکھ کے دل خوش ہوتا ہے, لیکن کبھی کبھی دل سوچتا ہے یار ہم نے اپنے ملک کو کیا بنا دیا تھا کہ اگر ہم نے اتنا اچھا اگر ایئرپورٹ بنایا بھی ہے تو دوسرے ملکوں سے یہ لوگ بھی ہونے چاہیے جو یہاں پر آیا کریں, فارنرز بھی آیا کریں. یہاں ایک زمانہ تھا, بہت دیر کی بات ہے یہ, کہ یہاں پر برٹش اوورسیز ایئر کارپوریشن BOAC بھی آتی تھی. یہاں پہ برٹش ایئر, بعد میں برٹش ایئر ویز بن گئی, وہ بھی آئی. ایئر فرانس بھی آ رہا تھا, لوفتھانسا بھی آتا تھا, KLM بھی آتا تھا, TWA بھی آتی تھی, پینم بھی آتی تھی, سوئس ایئر بھی آتی تھی, دنیا جہان کی. اب ایئرپورٹ پہ جب جاؤ تو یہاں ایمریٹس کھڑا ہوتا ہے, کبھی دیکھتے ہیں اس کو, کبھی سعودی عربین ایئر لائنس کھڑی ہوتی ہے, کبھی وہاں پہ قطر ایئر ویز, چوتھا کوئی جہاز نظر نہیں آتا. کبھی کبھی ایسا لگتا ہے ٹرکش ایئر ویز بھی رات کو آتا ہے, رات کو ہی چلا جاتا ہے, تو دن میں کبھی کبھی یہ نظر آتے ہیں. تو یہ کیا وجہ ہے؟ اس کی وجہ بھی ہمیں ڈھونڈنی چاہیے, اس کی وجہ بھی ہمیں تلاش کرنی چاہیے. بھائی خود دنیا کیوں بھاگ گئی ہے؟ ہم نے دہشت گردی کے خلاف اتنی بڑی جنگ لڑی ہے, اور اتنے ہمارے فوجی بھائیوں نے قربانی دی ہے, اتنے ہمارے پولیس کے لوگوں نے قربانی دی ہے, اتنے ہمارے انتظامیہ اور باقی محکمات کے لوگوں نے قربانیاں دی ہیں, اسکول کے بچوں تک نے قربانی دی یہاں پر اس ملک کے اندر, عام سٹیزن نے قربانی دی ہے. لیکن کیوں اس قربانی کو کیوں نہیں باہر ریکگنائز کیا جاتا؟ ہمارا نیریٹو کچھ سننے کے لیے, ماننے کے لیے تیار نہیں ہے, ہماری بات سننے کے لیے تیار نہیں ہے. اتنی قربانیوں کے باوجود, ہزاروں میں قربانیاں ہیں, ہماری شہادتیں ہیں, پھر بھی وہ اپنی ہماری بات ماننے کو تیار نہیں. بھائی کہیں نہ کہیں تو کچھ نہ کچھ تو معاملہ خراب ہے. یہ عام آدمی کے سوچنے کی بات ہے. بھائی کیوں ہے ہمارا افغانستان کا نیریٹو تسلیم کرتے ہیں, ہندوستان کا نیریٹو مانا جاتا ہے, نیپال سری لنکا کا نیریٹو مانا جاتا ہے, لیکن پاکستان کا کیوں نہیں مانا جاتا؟ اتنی قربانیاں دینے کے باوجود کیوں نہیں مانا جاتا؟ میرے خیال ہے کہ یہ ایک ایسی چیز ہے جس پہ بڑے سنجیدگی کے ساتھ غور ہونا چاہیے. اور پہلے تو ٹرمپ کہتا تھا, اس کو تو عادت ہے کہنے کی, لیکن ابھی برکس کی کانفرنس پہ خود اپنا پریزیڈنٹ پوٹن نے بھی کہا ہے, پریزیڈنٹ شی نے بھی یہ بات کہی ہے, ہمارے دوست بھی اب یہ بات کہہ رہے ہیں
تو کوئی تو وجہ ہے جس کو تلاش کرنے کی ضرورت ہے کہ پاکستان کا نیریٹو ان قربانیوں کے باوجود کوئی ماننے کو تیار نہیں ہے. تو ہمیں سب معاملات کو ٹھیک کرنا ہے، اور انہی معاملات کو میں ٹھیک کرنے کی بھرپور کوشش کر رہا تھا. لیکن یہ آپ دیکھ لیں کہ ہمارے خلاف یہ فیصلہ کیوں آ گیا بھائی. اور نہیں تو اس پاکستان کا ہی سوچ لیتے، ایک اور انتظار کر لیتے کہ بھی اگلے سال نواز شریف کی ٹرم ختم ہو جائے گی، ہم یہ فیصلہ دے کے پاکستان کے اندر اس طرح کا انتشار کیوں پیدا کریں. اس انتشار کا نتیجہ آپ کا ڈالر کہاں جا رہا ہے، یہ روپیہ کہاں جا رہا ہے، یعنی کہ مسلسل گر رہا ہے. آپ کی اسٹاک مارکیٹ پہلے 3 مہینوں میں جو ہے وہ 54,000 سے 53,000 سے 37,000 پہ آ گئی. یعنی ایک فری فال ہوا. یہ ڈالر کا فری فال ہو رہا ہے. پاکستان کے جو ہے وہ زر مبادلہ کے ذخائر جو ہیں وہ گرتے جا رہے ہیں. کیسے اس ملک کا کاروبار چلے گا، کیسے جو ہے وہ پاکستان ترقی کرے گا. یہ تو ہم نے اللہ کے فضل سے بہت محنت کر کے 10,000 میگا واٹ اور کئی بے شمار کارخانے ابھی زیر تعمیر ہیں، یہ تو لگا لیے ہم نے. آگے کیا ہوگا؟ پاکستان 5.4% میرے ہوتے ہوئے اپنا یہ ترقی کی شرح ہماری اوپر گئی. 3.9 ہم نے انہیرٹ کیا تھا پیپلز پارٹی کی حکومت سے، جس کو اللہ کے فضل سے ہم 5.5 تقریباً 5.5 پہ لے گئے. ابھی شاید 5.6 کی امید ہے. ہم نے کہا تھا 5.9 پہ ہم ختم کریں گے، 5.6 پہ ہم تھے. لیکن آئی ایم ایف کی جو فور کاسٹ ہے اگلے سال کی وہ 4.9 ہے، یعنی نیچے. دوسرے ممالک ہمارے مقابلے میں 7% سے بھی اوپر جا رہے ہیں. اور 7% اگر آپ کا ہوتا ہے تو آپ یعنی کہ ایون کرتے ہیں اپنے جو ہے نا وہ ترقی کو اور اخراجات کو. اور ہم سے زیادہ تو بنگلہ دیش ہے، سری لنکا ہے، خطے کے ملک بھی ہم سے آگے نکل گئے. جب میں 90s میں وزیر اعظم تھا، مشاہد صاحب کو بھی پتہ ہے، ہمارا ہندوستان کے ساتھ جو ہوتا تھا گیپ وہ 1 to 4 تھا، غالباً 5 اور 4 کے درمیان تھا. آج 1 to 7 ہو چکا ہے. یہ شاید مجھے غلطی لگ رہی ہے 7 یا 9 ہے. تو بتائیں اگر اپنا اسی طرح سے اگلے 10 سال بھی ہمارے گزر گئے، یہ تو 1 to 20 چلا جائے گا. ہمارا فرق جو ہے کہاں رہیں گے کیا اگر اسی طرح سے ہم اپنی ڈیموکریسی کا، رول آف لا کا، آئین کا، پارلیمنٹ کا یہ حال کرتے رہے تو پاکستان تو پھر اللہ معاف کرے فارغ ہو جائے گا. ابھی آپ دیکھیں 3 پلرز آف اسٹیٹ کہتے ہیں، عدلیہ، مقننہ جس کو پارلیمنٹ کہتے ہیں، اور تیسرا جو ہے وہ ایگزیکٹو حکومت. اب پارلیمنٹ بھی اس وقت بیکار ہے، اس کی جیورسڈکشن پہ انکروچمنٹ ہو گئی ہے، اس کے قانونوں کو سٹرائک ڈاؤن کر دیا جاتا ہے. ایک یاد ہے آپ کو سجاد علی شاہ صاحب بھی آئے تھے، چیف جسٹس سپریم کورٹ کے، انہوں نے آئینی ترمیم بھی فارغ کر دی. 2 بندے بیٹھے ہوئے تھے، ایک وہ تھے اور ایک کوئی جنیجو تھے اپنا جج. 2 ججوں نے بیٹھ کے قانون بھی اڑا دیے، کئی آئین کی شکیں بھی اڑا دیں. 58 بھی اڑا دیا تھا. ہاں 58 بھی اڑا دیا. اور اب یہ وہی کام اب شروع ہو رہا ہے. یہ پولیٹیکل پارٹیز ایکٹ کو اڑا کر مجھے صدارت سے محروم کیا گیا. یہ کچھ پاکستان میں 70 سال کی ہماری تاریخ ہے. میرا خیال آپ کی ذہن نشین میری باتیں ہو رہی ہوں گی. تو 70 سالوں کی ہماری یہ تاریخ ہے. یا تو اسی تاریخ کو اپنا آگے بھی 70 سال لے جائیں. خدا نہ خواستہ اس پاکستان آپ سے محروم ہوا ہے. یہ جو باقی بچا کچا پاکستان ہے، اگر خدا نہ خواستہ اس کا بھی ہم نے حال خراب کرنا ہے تو پھر ہم بالکل آنکھیں کان بند کر کے ہم اپنا جو ہے نا وہ کہیں نہیں جی بس ہم کیا کر سکتے ہیں جی، یہ ہمارے بس کی بات نہیں ہے. یار چھوڑو یار، گھر بیٹھے ہوئے ہیں آرام سے. جو
रूखी सूखी मिल रही है खाते चले जाएं, और क्या ज़रूरत है किसी चीज़ को ठीक करने की। लेकिन हमारा कुरान पाक भी इस बात की इजाज़त नहीं देता। पढ़ें आप उसमें कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में वो लोग जो कि जिहाद पर जाने के बजाय आराम परस्ती की वजह से घर बैठे रहते थे, अल्लाह ताला ने कहा ये लोग नाकाबिले माफ़ी हैं। उनमें से फिर कई लोगों ने अपने आप को सतूनों से बांधा कि जब तक अल्लाह ताला हमें माफ़ नहीं करेगा हम अपने आप को रस्सियों से इस सतून के साथ बांधेंगे। फिर काफ़ी दिनों के बाद रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको अल्लाह ताला ने बशारत दी कि अभी इनको मैंने माफ़ कर दिया है, आप इनको बता दें। फिर उन्होंने उनको बताया कि अल्लाह ताला ने अब आपको माफ़ी दे दी है। तो आपका तो ये मुल्क है, 22 करोड़ अवाम इसमें रहते हैं, ये 22 करोड़ अवाम का कर्ज है आप पे कि आपने उनका मुस्तकबिल ठीक करना है, और उसके लिए अगर जद्दोजहद करनी पड़ती है तो फिर मैदान अमल में निकलें आप। ये निकलेंगे तो ये मुल्क ठीक होगा। मैंने तो भाई अल्हम्दुलिल्लाह निकलने का फ़ैसला कर लिया है। अगर आप मेरा साथ देंगे हम इंशाल्लाह ये बैटल जीतेंगे इंशाल्लाह। मैं नहीं इंशाल्लाह पीछे हटूंगा। मेरा आज़म है इंशाल्लाह मैं पीछे नहीं हटूंगा। जो मैंने लोगों का जज्बा देखा है जब मैं इस्लामाबाद से लाहौर गया था जीटी रोड पे, वो मैंने मंज़र अपनी ज़िंदगी में पहले कभी नहीं देखे थे। अभी मैं अल्हम्दुलिल्लाह जलसों में जाता हूँ, जो जज्बात जो मैं वहाँ देखता हूँ मैंने ज़िंदगी में पहले कभी इस तरह के जज्बात नहीं देखे। ये फ़ैसले कर रहे हैं हमारे ख़िलाफ़, उतना ही कौम भी हमारे साथ और ज़्यादा जुड़ रही है अल्हम्दुलिल्लाह। हम इसको क्यों अल्लाह ताला की नेमत ना समझें? ये अल्लाह ताला हमें रास्ता दिखा रहा है, हमारा हाथ पकड़ रहा है अल्लाह, हमें रास्ता दिखा रहा है कि आओ बढ़ो आगे, मैं तुम्हारे साथ हूँ। आपका एक नोबल कॉज है, नोबल कॉज। आप एक मुल्क के लिए आप ये सारा काम कर रहे हैं, ये 22 करोड़ अवाम के लिए कर रहे हैं। मैं तो कई दफ़ा समझता हूँ कि मुझे थोड़ा सा मैं अपनी और जवानी की उम्र में ये मुझे रोल अदा करना पड़ता तो और ज़्यादा बेहतर था मेरे लिए। मैं अपना उस वक्त भी जो कर सकता था किया मैंने, लेकिन अभी आज जो मैं अभी इस स्टेज पे जो मैं कर रहा हूँ इसमें भी मैं फ़ख्र महसूस करता हूँ कि मैं अपनी मुल्क और कौम की खिदमत कर रहा हूँ। आप मेरा साथ दें, हम इंशाअल्लाह इस मुल्क की कश्ती को पार लगाएंगे इंशाअल्लाह। और डरना नहीं है, घबराना नहीं है। कोई आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकता, कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता। किसी ने अगर बिगाड़ना है तो मेरा बिगाड़ ले, लेकिन आपको हाथ नहीं इतनी आसानी से डालेंगे। जब मैं उस हाथ डालने वालों का मुकाबला करूंगा डालेंगे तब भी आपके साथ, फिर आप अपना जो अल्लाह के फजल व करम से आप घबराना नहीं है, घबराने वाली कोई बात ही नहीं है। जो डर गया वो मर गया। हमने डरना नहीं है, और इंशाअल्लाह हम नहीं डरेंगे अल्लाह के फजल से। और शायद इसी में ही हमारे मुल्क व कौम की बका है, हम सब की बका है। तो मैं ये बातें करने के बाद आपको ये कहना चाहता हूँ कि वोट को इज़्ज़त दो पे हमें अब कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना चाहिए, बिल्कुल नहीं करना चाहिए। इस वोट को इज़्ज़त मिल जाएगी, ये मुल्क इंशाअल्लाह कायम हो जाएगा और ये मुल्क तरक्की की तरफ चल पड़ेगा इंशाअल्लाह। हमारे सारी मुसीबतें इंशाअल्लाह दूर हो जाएंगी। इस पे कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होना चाहिए। और जो 2-4 गए हैं वो कभी हमारे थे ही नहीं जो गए हैं, और उसको अपना जो अभी ये जो वहाँ पे साउथ में वो लंबे से क्या कह रहा हूँ, वो ना थे हमारे और ना शायद कभी आइंदा कभी भी नहीं होंगे हमारे। और इसी तरह से 2-4 और 5-7 और ये फसली बटेरे जो है
ان کا یہ اڑان ہوتی ہے ان کی ان دنوں میں. یہ دن جو ہوتے ہیں نا آخری 2 3 4 مہینے یہ اسی طرح گزرتے ہیں. اور لیکن جو یہ سمجھتے تھے کہ جناب ان کی پارٹی تتر بتر ہو جائے گی، نواز شریف کے خلاف فیصلہ آئے گا، اللہ تعالیٰ نے وہ سارے منصوبے فیل کر دیے ہیں. اور پارٹی ماشاءاللہ پہلے سے زیادہ جذبے میں ہے. پارٹی اللہ کے فضل و کرم سے اور پارٹی جذبے میں ہے کیونکہ الحمدللہ عوام جذبے میں ہے. یہ مجھے اور آپ نے اگر جذبے میں رکھا ہوا تو عوام نے رکھا ہوا ہے. یہ مت سمجھنا کہ میں اپنے آپ میں ہی جذبے میں آیا ہوں یا آپ بھی